क्या वक्त वाकई वैसा है जैसा हम समझते हैं, या वक्त सिर्फ एक बहता हुआ दरिया नहीं बल्कि एक महफूज की हुई हकीकत है? सोचिए, 309 साल गुजर जाएं और आपको महसूस हो जैसे बस एक दिन या आधा दिन गुजरा हो। क्या वक्त रुका था या शऊर रुक गया था? इस वीडियो में हम असहाबे कहफ के वाक़े को कहानी नहीं बल्कि हकीकत की साख्त के तौर पर समझेंगे। हम जानेंगे कि वक्त चलता रहा लेकिन तजर्बा क्यों ना चला, और ये राज आज आपकी जिंदगी, आपके ज़ाया हुए सालों और आपके अंदर जमी हुई कैफियतों से कैसे जुड़ा हुआ है। ये सिर्फ तारीख नहीं, ये आपकी हकीकत है। कुछ मौजज़े ऐसे होते हैं जो हमारे हवास को हैरान कर देते हैं, और कुछ मौजज़े हकीकत के बारे में हमारी समझ को ही छिनछोड़ कर रख देते हैं। असहाबे कहफ का वाक़या आग के ठंडा हो जाने या समंदर के दो हिस्सों में बँट जाने जैसा नहीं है। नहीं, ये इससे कहीं ज़्यादा गहरी और सोच में डाल देने वाली हकीकत को सामने लाता है। ये दिखाता है कि वक्त तो चलता रहा लेकिन तजुर्बा वो रुक गया, 3 सदियों से भी ज़्यादा के लिए। आज का ये तज्ज़िया इसी मौजज़े के बारे में है, जिसे कुरान एक कहानी की तरह नहीं बल्कि एक मुकम्मल आर्किटेक्चर यानी एक सोचे समझे मंसूबे के तौर पर पेश करता है। बस इसी एक नुक्ते पर ज़रा ठहर कर सोचें। ये एक ऐसा तज़ाद है जो हमारी सोच को चैलेंज करता है। ये एक ऐसी गुत्थी है जिसे हम आज मिलकर सुलझाएंगे। ये कोई साइंस फिक्शन नहीं बल्कि ये हकीकत की एक ऐसी परत है जिसे कुरान हमारे सामने खोल रहा है। तो आइए देखते हैं कि हम इस गहरे मौजू को कैसे समझेंगे। सबसे पहले हम वक्त के मौजज़े की बात करेंगे, फिर इस गैर मामूली नींद के ढांचे को समझेंगे, इसके बाद इनके बेदार होने के मकसद पर गौर करेंगे, फिर इस वाक़े को अपनी आज की ज़िंदगी से जोड़ेंगे और आखिर में इस अजीम मुत्तहिदा कानून को जानेंगे जो इस पूरी कायनात में काम कर रहा है। तो चलें पहले हिस्से से शुरू करते हैं। ये कहानी है उन चंद नौजवान मोमिनों की जो जुल्म से भागकर एक गार में पनाह लेते हैं और अपने रब से सीधे रास्ते की दुआ करते हैं। उन्होंने ये दुआ मांगी, रहमत और हदायत तलब की, और सूरत अल-कहफ की आयत 10 के मुताबिक उनकी दुआ का जवाब एक ऐसे अंदाज में दिया गया जिसका वो तसव्वुर भी नहीं कर सकते थे। ये कोई फौरी निजात नहीं थी बल्कि एक बहुत ही खामोश और गहरा मौजज़ा था। यहाँ कुरान की आयत 11 के अल्फाज पर ज़रा गौर कीजिएगा। ये नहीं कहा गया कि हमने वक्त को रोक दिया या कायनात को मुंजमद कर दिया। नहीं, कहा गया फ़ज़रब्ना अला आज़ानिहिम, यानी हमने उनके कानों पर पर्दा डाल दिया। ये एक बहुत ही अहम नुक्ता है। मतलब वक्त नहीं रुका बल्कि उनका इदराक, उनका शऊर, उनकी हिस्स, उसे रोक दिया गया था। इससे पहले कि हम इसकी गहराई में जाएं, ये समझना बहुत ज़रूरी है कि ये वाक़या क्या नहीं था। ज़मीन अपनी रफ्तार से घूमती रही, सल्तनतें बनी और मिट गईं, नस्लें आईं और चली गईं, कुछ भी नहीं रुका था। ये मौजज़ा कायनाती नहीं था बल्कि ये एक तजुर्बाती मौजज़ा था। अच्छा, तो अब हम इस तज्ज़िये के दूसरे हिस्से में आते हैं। सवाल ये पैदा होता है कि आखिर ये हुआ कैसे? 309 साल की नींद, उसके पीछे क्या मैकेनिक्स थे? इसको समझने की चाबी 2 तरह के वक्त के फ़र्क में छुपी है। एक है तरतीबवार वक्त यानी क्रोनोलॉजिकल टाइम, जो घड़ियों और कैलेंडरों से नापा जाता है। ये बिल्कुल मामूल के मुताबिक गुजरता रहा। दूसरा है तजुर्बाती वक्त यानी एक्सपीरियंस्ड टाइम, वक्त गुजरने का हमारा ज़ाती एहसास। असहाबे कहफ के लिए बस यही तजुर्बाती वक्त था जो बिल्कुल साकित हो गया था। दरअसल ये मोजज़ा कोई बिल्कुल नई चीज़ नहीं थी बल्कि ये एक ऐसी हकीकत का बहुत बहुत बड़ा मुज़ाहिरा था जिसे हम सब हर रोज़ तजर्बा करते हैं। जी हाँ, नींद में। जब हम सोते हैं तो हमारा शऊर भी दुनिया से जुज़वी तौर पर हट जाता है और कई घंटों का वक्त हमें चंद लम्हों जैसा लगता है। असहाबे कहफ के साथ यही अमल एक इंतहाई तवील अरसे के लिए किया गया। और कुरान हमें बताता है कि ये कोई बेतरतीब वाक़या नहीं था, इसके पीछे एक पूरा डिज़ाइन था, एक आर्किटेक्चर। इनके जिस्मों को महफूज रखने के लिए, जैसा कि आयत 18 में जिक्र है, उन्हें बाकायदा दाएं और बाएं करवटें बदलवाई गईं। उन्हें सूरज की तपिश से बचाने के लिए आयत 17 के मुताबिक माहौल को कंट्रोल किया गया, और गार के दहाने पर मौजूद कुत्ता, जिसका जिक्र भी आयत 18 में है, इस बात की निशानी है कि ये सब कुछ इसी मादी दुनिया में हो रहा था।
اور پھر قرآن کی ریاضیاتی درستگی کو دیکھیں۔ سورۃ الکہف آیت 25 میں اس مدت کا ذکر انتہائی درستگی کے ساتھ کیا گیا ہے۔ 300 سال اور اوپر 9 سال کا اضافہ، یہ 300 شمسی سالوں اور 309 قمری سالوں کے برابر ہے۔ یہ حساب اس بات کی تصدیق کرتا ہے کہ ترتیب وار وقت یعنی کرونولوجیکل ٹائم کو شمار کیا جا رہا تھا اور وہ بالکل معمول کے مطابق گزر رہا تھا۔ یہاں تک تو بات ہوئی کہ وہ کیسے سوئے، لیکن اب اس سے بھی بڑا سوال یہ ہے کہ انہیں جگایا کیوں گیا؟ ان کی اس بیداری کا ایک خاص مقصد تھا۔ یہاں جو عربی لفظ استعمال ہوا ہے بعثناہم، جو آیت 12 میں آیا ہے، یہ بہت گہرا مطلب رکھتا ہے۔ اس کا مطلب صرف جگانا نہیں ہے، بلکہ اس کا مطلب دوبارہ زندہ کرنا یا کسی مشن پر بھیجنا ہے۔ انہیں صرف آنکھیں کھولنے کے لیے نہیں اٹھایا گیا تھا، بلکہ ایک ذمہ داری کے ساتھ وقت میں دوبارہ داخل کیا گیا تھا۔ تو اس بیداری کا سب سے بڑا سبق کیا ہے؟ وہ یہ ہے کہ ایمان کا مقصد دنیا سے کٹ کر بیٹھ جانا نہیں ہے۔ کنارہ کشی یعنی غار میں پناہ لینا ایک حکمت عملی تو ہو سکتی ہے، لیکن یہ حتمی منزل نہیں ہے۔ غار حفاظت کے لیے تھا، مگر بیداری ایک مشن کے لیے تھی۔ سوچیں ذرا، جب وہ جاگے تو ان کا سب سے بڑا ڈر وہ ظالم بادشاہ تھا جو صدیوں پہلے مر چکا تھا۔ اس سے ایک بہت گہرا سوال پیدا ہوتا ہے، ہمارے اپنے کون سے خوف ہیں جو ایسے پرانے حالات پر مبنی ہیں جو اب حقیقت میں موجود ہی نہیں؟ وقت آگے بڑھ چکا ہوتا ہے، مگر ہمارا خوف وہیں کا وہیں رکا رہتا ہے۔ اور اسی نقطے سے ہم اس قدیم کہانی کو اپنی آج کی زندگی سے جوڑتے ہیں۔ ہم سب کسی نہ کسی جدید غار میں پناہ لیتے ہیں، تو سوال یہ ہے کہ اس غار سے نکلا کیسے جائے؟ یہ آج کل کے غار کیا ہے؟ یہ لامتناہی تفریح ہو سکتی ہے، مشکل حالات سے بچنا، جذباتی تنہائی یا آرام کی ایسی لت جہاں سے نکلنا مشکل ہو جائے۔ یہ ایسی جگہ ہیں جہاں ہم زندگی سے بچنے کے لیے چھپ جاتے ہیں، اور یہ کنارہ کشی آہستہ آہستہ جمود یعنی سٹیگنیشن میں بدل جاتی ہے۔ تو پھر اس جدید غار سے نکلنے کا راستہ کیا ہے؟ یہاں ایک 3 نکاتی فریم ورک ہے۔ پہلا قدم پہچانے کہ کون سی چیز روکے ہوئے ہے، وہ کون سا خوف ہے، کون سا پچھتاوا ہے۔ دوسرا قدم ماضی کو حال سے الگ کریں، خود سے پوچھیں کہ کیا یہ ڈر آج کی حقیقت پر مبنی ہے یا ماضی کی کسی یاد پر۔ اور تیسرا قدم ایک چھوٹا مگر بامقصد قدم اٹھا کر زندگی میں دوبارہ شامل ہوں۔ دیکھیں، دنیا ہمیں ایک چیز سکھاتی ہے، رفتار، جلدی کرو، وقت ضائع ہو رہا ہے۔ لیکن قرآن ایک بالکل مختلف پیمانہ دیتا ہے، ہم آہنگی یعنی الائنمنٹ۔ رفتار سے زیادہ اہم صحیح سمت میں ہونا ہے۔ ضائع شدہ وقت نقصان نہیں، اصل نقصان بے سمتی ہے۔ اب ہم اپنے اس تجزیے کے آخری حصے میں آتے ہیں، جہاں ہم ایک بڑے متحدہ قانون کو سمجھیں گے جس کا یہ معجزہ صرف ایک حصہ ہے۔ ذرا غور کریں، قرآن میں 3 بڑے معجزے ایک ہی قانون کی طرف اشارہ کرتے نظر آتے ہیں۔ ابراہیم علیہ السلام کے لیے آگ نے اپنا نقصان پہنچانے کا خاصہ چھوڑ دیا، موسیٰ علیہ السلام کے لیے سمندر نے اپنی رکاوٹ بننے کی ساخت بدل دی، اور اصحاب کہف کے لیے وقت نے اپنا اثر کھو دیا۔ یہ الگ الگ واقعات نہیں ہیں، بلکہ ایک ہی حقیقت کے مظاہر ہیں۔ یہ سب ظاہر کرتا ہے کہ مادہ، ساخت اور وقت، جنہیں ہم اٹل سمجھتے ہیں، سب مشروط ہیں اور اللہ کے ایک ہی کنٹرول کرنے والے قانون کے تابع ہیں۔ تو آخر میں آئیے یہ سوال خود سے پوچھیں، وہ کون سا غار ہے جو ہمیں تحفظ تو دیتا ہے مگر ہماری ترقی کو بھی روکتا ہے؟ زندگی کا کون سا شعبہ ہے جہاں وقت تو گزر گیا مگر ہم وہیں کے وہیں کھڑے ہیں؟ یا اللہ، اگر ہم خوف کے غاروں میں چھپے ہوئے ہیں تو ہمیں بیداری عطا فرما۔ اگر ہم ضائع شدہ سالوں سے ڈرتے ہیں تو ہمارے پچھتاوے کو مقصد سے بدل دے، ہمارے وقت کو صرف لمبا نہیں بلکہ بامانی بنا دے۔ آمین۔ اس گہرے تجزیے پر غور کرنے کے لیے شکریہ۔ اگر یہ گفتگو پسند آئی تو مہربانی کر کے لائک کریں، شیئر کریں اور لاجک ویوز کو سبسکرائب کریں۔